बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। टीवी में खुश आमदीद। आज 12 नवंबर 2025 बरोज़ सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप भी टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। वलीअहद की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास आलमी और जो इलाकाई सूरत हाल पर गौर किया। वलीअहद वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ आल सऊद की ज़ेर सरपरस्ती काबीना के हफ्तावारी इजलास में अरकान ने इलाकाई और आलमी ताज़ा तरीन सूरत हाल का जायज़ा लेते हुए इस अज़म का इआदा किया कि सऊदी अरब दुनिया और खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के क़याम के लिए अपनी कोशिशें जारी रखेगा। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक इजलास के आगाज़ में वलीअहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने अरकान काबीना को मलेशिया के शाह सुल्तान इब्राहिम से मुलाकात और दोनों मुल्कों के माबैन मुख्तलिफ शोबों में होने वाले जो ताल्लुकात हैं उस पर होने वाली गुफ्तगू से आगाह किया। अरकान ने जद्दा में होने वाली हज और उम्रा कॉन्फ्रेंस और नुमाइश के एडिशन में भी खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ के खिताब का हवाला देते हुए कहा, सऊदी अरब हरमैन शरीफैन की खिदमत, ज़ायरीन हरम की सहूलियात और आज़मीन के आराम और सुकून के लिए खिदमत को बेहतर से बेहतर बनाने के लिए पुरज़म है। क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने रिटायरमेंट का इंदिया दे दिया। वर्ल्ड कप 2026 मेरे कैरियर का आखिरी मेगा इवेंट होगा। पुर्तगाल के सुपरस्टार फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने कहा कि 2026 का वर्ल्ड कप उनका आखिरी मेगा इवेंट होगा। इस तरह फुटबॉल की तारीख का एक शानदार करियर अपने इख्तिताम को पहुंच जाएगा। एक सऊदी फोरम में वीडियो लिंक पर उनसे पूछा गया कि 2026 क्या उनका आखिरी वर्ल्ड कप होगा। उनका कहना था, यकीनी तौर पर हाँ, मैं 41 साल का होने वाला हूँ और मुझे लगता है कि यही वो लम्हा होगा। और रोनाल्डो, जिन्होंने 2023 में सऊदी अरब के अल नसर क्लब में शमूलियत इख्तियार की थी, गुज़श्ता हफ्ते इन तबसरों की भी वजाहत की जिसमें उन्होंने कहा था कि वो जल्द ही रिटायर हो जाएंगे। 5 बार बैलन डी का जो एजाज़ जीतने वाले स्टार फुटबॉल जो रहे आइंदा साल अपना छठा वर्ल्ड कप खेलने की उम्मीद कर रहे हैं। वो 2006 में अपने पहले वर्ल्ड कप में ट्रॉफी उठाने के करीब थे कि सेमीफाइनल में उनका मुल्क पुर्तगाल वो फ्रांस से हार गया। और रोनाल्डो हंगरी के खिलाफ 2 गोल करके वर्ल्ड कप क्वालिफाइंग राउंड की तारीख में सबसे ज़्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी भी बन चुके हैं। दरिया में सीजनल मार्केट, जहां सऊदी और जापानी सकाफत के रंग बिखरे हुए हैं। रियाद में दरिया सीज़न प्रोग्राम 2025-26 के तहत सीजनल मार्केट का आगाज़ अल तवाले के तारीखी मुकाम इलाके में कदीम बाज़ारों के रवायती शोर में किया गया, जहां ख़रीदार और दुकानदारों की आवाज़ें कदीम मार्केटों के तस्वर को उजागर करती हैं। एसपी के मुताबिक इस साल सीजनल मार्केट का एडिशन एक ख़ास अहमियत का हामिल है, जिसे जापान की सकाफत क्योटो को सऊदी अरब और जापान के माबैन सफारती ताल्लुकात के 70 साल मुकम्मल होने पर मुतारिफ करवाया गया है। सीजनल बाज़ार को ऐसी शनाख्त दी गई है और जो दोनों सकाफतों का इम्तजाज है। विजिटर सऊदी और जापानी विरसे के हवाले से एक मुनफरद जो तजर्बा है उसका मुशाहिदा करते हैं। हज खिदमात के मुआहदे 4 जनवरी से पहले मुकम्मल कर लिए जाएँ। वज़ीर हज और उम्रा डॉक्टर तौफीक बिन फौजान अल रबिया ने कहा कि बैरून मुल्क से हज सर्विस के मुआहदे 15 रजब से पहले मुकम्मल कर लिए जाएँ ताकि आइंदा हज सीज़न के मामलात को बरवक्त मुकम्मल किया जा सके। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक जद्दा में होने वाली हज और उम्रा इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस और नुमाइश के 5वें एडिशन में वज़ीर हज और उम्रा डॉक्टर तौफीक अल रबिया ने मुख्तलिफ मुल्कों के हज मिशन के सरबराहान और 100 से ज़्यादा मुल्कों के वज़रा और मुफ्तियान कराम से मुलाकात की। डॉक्टर रबिया ने गुज़श्ता हज सीज़न की कामयाबी पर हज मिशन और शरीक इदारों की जानब से की जाने वाली कोशिशों को सराहा। वज़ीर हज ने इस बात पर जोर दिया कि जिन मुल्कों की जानब से ताहाल हज खिदमात के मुआहदों को हतमी शक्ल नहीं दी गई है, उन्हें चाहिए कि वह जल्दी तमाम मामलात को मुकम्मल करें। 15 रजब से पहले हाजियों के खेमों की अलॉटमेंट और 13 शबान से पहले मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में आज़मीन की रहायशी इमारतों के मुआहदे मुकम्मल कर लें। वज़ीर हज और उम्रा ने मज़ीद कहा, इस साल हज इंतज़ामात के लिए मुख्तलिफ ज़वाबित मुतय्यन किए गए हैं, जिनका मकसद ज़ियाफ़त को ज़्यादा से ज़्यादा आराम पहुँचाना है। एक बड़ी खबर आपके साथ शेयर करें कि गैर कानूनी घरेलू मुलाजमीन उनको 6 माह की मोहलत मिल गई। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं, वज़ारत ह्यूमन रिसोर्स ने ऐलान किया है गैर कानूनी घरेलू मुलाजमीन के क़याम को कानूनी बनाने के लिए दी जाने वाली जो मोहलत है उसका आगाज़ कर दिया गया है, उसमें तोसी कर दी गई है। तो वेबसाइट के मुताबिक नई मोहलत शुरू होकर अब अगले 6 महीने तक जारी रहेगी
اور اس کے علاوہ جو ہے اس کا مقصد گھریلو جو ملازمین ہیں اور مالکان کو اضافی وقت دینا ہے تاکہ وہ غیر حاضر جو ملازمین ہیں جو کہ حروب کی حالت میں ہیں ان کو مناسب جو مساند پلیٹ فارم ہے اس کے ذریعے آٹومیٹک طریقے سے درست کر سکیں، جس سے کام کے ماحول میں بہتری اور تمام فریقین کے حقوق کی ضمانت ممکن ہو سکے گی۔ وزارت نے وضاحت کی ہے یہ اقدام سعودی عرب میں افرادی قوت کے شعبے کی مسلسل ترقی کی کوششوں کے تحت ہے۔ اس اقدام کے تحت وہ گھریلو ملازمین جن کے بارے میں حروب کی رپورٹ درج ہو چکی ہے یا جن کے اقامے ایکسپائر ہو چکے ہیں اور جو ملک میں غیر قانونی طور پر مقیم ہیں، وہ اپنی جو حالات ہیں، اپنے جو سٹیٹس ہے اس کو درست کر کے اپنا جو نقل کفالہ ہے وہ نئے کفیل کے پاس ٹرانسفر کر سکتے ہیں، بشرطے کہ تمام قانونی جو اقدامات ہیں مکمل کیے جائیں۔ وزارت نے مزید کہا یہ تمام کارروائیاں مساند پلیٹ فارم کے ذریعے کی جائیں گی۔ یہ توسیع صرف ان گھریلو ملازمین پر لاگو ہوتی ہے جو اعلان کے بعد غیر حاضر نہیں ہوئے۔ عالمی سیاحتی شعبے میں 2034 تک 9 کروڑ ملازمتیں پیدا ہوں گی۔ سعودی وزیر سیاحت احمد الخطیب نے کہا کہ سیاحت کے شعبے میں دنیا بھر میں 357 ملین جو ہے اس سے زائد لوگ کام کر رہے ہیں اور توقع ہے کہ یہ شعبہ 2034 تک تقریباً 90 ملین جو نئی ملازمتیں ہیں وہ پیدا کرے گا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق انہوں نے مزید کہا کہ 40 ملین ملازمتوں کا خلا موجود ہے جس کے لیے فوری حل درکار ہے۔ انہوں نے منگل کو ریاض میں افتتاحی تقریب میں منعقدہ کانفرنس اور نمائش ٹورائز میں جو ہے کہا کہ یہ معاملہ حال ہی میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں بھی زیر بحث آیا۔ انہوں نے کہا اس کانفرنس میں دنیا کے 50 سے زائد وزرائے سیاحت شریک ہیں اور یہ عالمی پلیٹ فارم ہے جہاں سیاحت میں ٹیکنالوجی اور مصنوعی ذہانت جو ہے اس کے مستقبل پر بات چیت کی جا رہی ہے۔ گھریلو ملازمین کی تنخواہیں بینک کے ذریعے ادا کرنے کے چوتھے مرحلے کا آغاز ہو گیا۔ سعودی وزارت محنت اور افرادی قوت نے گھریلو ملازمین کی تنخواہیں بینک کے ذریعے ادا کرنے کے چوتھے مرحلے کا آغاز کیا ہے، اور وزارت افرادی قوت کا کہنا ہے چوتھا مرحلہ ان کفیلوں کے لیے ہے جن کے گھریلو ملازمین کی تعداد 2 یا اس سے زیادہ ہے۔ وزارت نے گھریلو کارکنوں کی ماہانہ تنخواہوں کو بینک کے ذریعے بھیجنے کے عمل کو مختلف مرحلوں میں نافذ کیا تھا تاکہ انفرادی کفیلوں کو سہولت مل سکے۔ مساند پلیٹ فارم جو ہے اس کے ذریعے جو ہے وہ کفیل شامل تھے جن کے گھریلو ملازمین کی تعداد کم از کم 4 تھی۔ پہلے مرحلے کا آغاز جولائی 2024 سے کیا گیا تھا جس کے تحت نئے آنے والے کارکنوں کی ماہانہ سیلری بینک کے ذریعے ادا کرنا ضروری تھا جس کے بغیر ویزا جاری نہیں کیا جاتا۔ دوسرا مرحلہ جنوری 2025 میں شروع کیا گیا تھا اور جو ہے جبکہ تیسرے مرحلے کا آغاز جولائی 2025 میں کیا گیا جس میں 3 ملازمین والے کفیلوں کو شامل کیا گیا تھا جو تنخواہیں بینکوں کے ذریعے ادا کرنے کا پابند تھا۔ وزارت کا کہنا ہے جنوری 2026 تک مساند پورٹل کے ذریعے تنخواہوں کی ادائیگی کے تمام مراحل کو مکمل کر لیا جائے گا۔ گھریلو کارکنوں کی تنخواہوں کی ادائیگی کو یقینی بنانے کے لیے مساند پورٹل جاری کیا گیا تھا تاکہ آجر اور اجیر دونوں کے حقوق کا تحفظ ہو سکے۔ ریاض میں 220 میٹر بلند منفرد رواجے ٹاور کا منصوبہ۔ رواجے گروپ کی جانب سے ریاض میں 220 میٹر بلند اور رواجے ٹاور منصوبے کا اعلان کیا گیا ہے۔ ٹاور کا افتتاح 2029 تک متوقع ہے۔ سبق نیوز کے مطابق گروپ کا کہنا ہے کہ سعودی عرب کے ویژن 2030 کے ٹارگٹ کے مطابق بلند و بالا ٹاور موجودہ دور کے تقاضوں کے حامل ہوگا۔ ٹاور کا ڈیزائن کھجور کے درخت سے مشابہ ہوگا جو سعودی عرب کی ثقافت کی علامت ہے، اور اس کے علاوہ ٹاور سلمانی طرز تعمیر اور قومی شناخت کا حسین امتزاج ہوگا۔ مجوزہ ٹاور میں رہائشی یونٹس ہوں گے، مخصوص مقامات ہوں گے، تفریحی سہولیات ہر طرح کے موسم اور ماحول کو سامنے رکھتے ہوئے مہیا کی جائیں گی۔ ٹاور سمارٹ ٹیکنالوجی اور پائیدار انجینئرنگ کا شاہکار ہوگا۔ گروپ کے بورڈ آف ڈائریکٹر کے چیئرمین فہد الراجی نے بتایا کہ رواجے محض ایک ٹاور نہیں بلکہ جدید فن تعمیر کا اور مستقبل کے تمام تقاضوں سے ہم آہنگ ہوگا۔ دوسری جانب گروپ کے سی ای او انجینئر عقیل الراجی کا کہنا تھا کہ منصوبہ ایک ایسا معیاری قدم ہے جسے مستند موجودہ تقاضوں کو سامنے رکھتے ہوئے ترتیب دیا گیا۔ منصوبے کو ڈیزائن کرنے والی کمپنی یوائن اسٹوڈیو کے ڈائریکٹر فلیپو لوڈی کا کہنا تھا کہ رواجے ٹاور تعمیراتی سفر کے تصور کو حقیقت کا روپ دیکھا جسے نجدی ورثے کی جدیدیت سے جوڑا جائے گا۔ امام ریزرو جو ہے اس میں 2025 اور 26 سیزن میں جو ہے ہاٹ ایئر بیلون کا تجربہ کیا جائے گا۔ امام عبدالعزیز بن محمد رائل ریزرو نے آنے والے الارما سیزن 2025-26 کی سرگرمیوں کے ایک حصے کے طور پر گرم ہوا کے غبارے کے تجربے کو متعارف کرانے کا اعلان کیا ہے
जिससे ज़ायरीन के लिए इमाम अब्दुल-अज़ीज़ बिन मोहम्मद रॉयल रिज़र्व की शान शौकत और उसके माहौलियाती तनों को दरियाफ्त करने के नए दरवाजे खुले हैं। ये तजर्बा रिज़र्व को उसके पौधों, जंगली हयात और सहराए अल-दहना में रेत के टीलों के एक हैरत अंगेज़ नज़ारे में बदल देगा, जहाँ सुबह सवेरे सफ़र शुरू होता है ताकि ज़ायरीन को तुलुए आफ्ताब तक एक नज़ारे देखने को मिल सकें। अलार्मा माहौलियाती सीज़न में हॉट एयर बलून के जो तजर्बा है वो एक मेयारी इजाफा है जो तफरीह का एक जो नया पहलू है वो फराहम करेगा और विजन 2030 के ऐन मुताबिक है। ये तुम्हारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।